2 minute cartoon. प्यारे बच्चों, एक दफा का जिक्र है कि एक गांव में शेख चिली नाम का एक नौजवान रहा करता था। वो बहुत कामचोर, बेवकूफ, सुस्त और काहिल था। उसे तो बस एक ही काम आता था, दिन भर ख्याली पुलाव पकाना और शेखी मारते रहना। जहां चंद लोगों को बैठे देखता, वहीं खुद भी जाकर बैठ जाता और किसी और को मौका दिए बगैर अपने झूठे सच्चे कारनामे फर सुनाने लगता। कभी गांव वालों को ये बताता कि उसके दादा अंग्रेज के जमाने में तोपे बनाया करते थे, और कभी कहता कि गांव आने से पहले वो किसी जगह का नवाब था। गांव वाले भी उसकी इस आदत से बहुत तंग थे, इसीलिए उन्होंने इसका नाम शेख चिली रख दिया था। वो अपने नाम की तरह बड़े बड़े मंसूबे बनाता, लेकिन किसी भी मंसूबे पर अमल नहीं करता था। एक दफा उसके ख्याली पुलाव की आदत से चिढ़कर एक दोस्त ने कहा, अरे शेख साहब, आप इतनी बड़ी बड़ी बातें क्यों करते हैं? बातें तो आपकी करोड़ों की, और पैसा आपके पास एक धेला नहीं। अभी कल ही तो आप हमसे उधार मांग रहे थे। ये सुनकर शेख चिली को बहुत गुस्सा आया और उसने सोचा कि अब उसे इतने पैसे कमाने हैं कि पूरा गांव खरीद सके। अभी वो ये सोच ही रहा था कि उसके कानों में ये आवाज पड़ी, अगर कोई अल्लाह का बंदा मेरे घर ये दूध का कैन पहुंचा दे तो मैं उसे एक अशरफी दूंगा। अशरफी का नाम सुनकर शेख चिली तेज कदमों से उस आदमी की तरफ लपके और झट से दूध का कैन उठा लिया। सेठ साहब बोले, अरे शेख चिली साहब, जरा संभाल कर उठाइएगा, दूध गिरने ना पाए, वरना एक आना भी नहीं दूंगा। इस पर शेख चिली बड़े गुरूर से बोले, अरे सेठ साहब, मैं शेख चिली हूँ, कोई छोटा मोटा आदमी नहीं हूँ, मुझे तो सारा गांव जानता है। ये कहकर वो दूध का कैन उठाकर चल दिए। ख्याली पुलाव पकाने की आदत तो उन्हें पहले से ही थी। दूध का कैन उठाते ही दिल में सोचने लगे, दूध घर तक पहुंचाने की मजदूरी मुझे एक अशरफी मिलेगी। अरे शेख चिली, ये तो बड़ी रकम है, उससे मैं एक मुर्गी खरीदूंगा। मुर्गी ढेर सारे अंडे देगी, फिर उन अंडों से ढेर सारे चूजे निकलेंगे। उन चूजों को मैं खूब दाना खिलाऊंगा, फिर वो चूजे बड़े हो जाएंगे और बन जाएंगी प्यारी प्यारी बड़ी बड़ी मुर्गियां। उन सब मुर्गियों को बेचकर मैं ढेर सारे पैसे कमाऊंगा। उन पैसों से मैं एक मोटी ताजी बकरी लूंगा, फिर वो बकरी देगी बहुत प्यारे नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे से बच्चे। फिर मैं वो बकरी और उसके प्यारे प्यारे बच्चे बेचकर मोटी ताजी गाय ले लूंगा। फिर वो गाय देगी और बच्चे, और मेरे पास बहुत सी गायें हो जाएंगी।
ان میں سے چند گائے بیچ کر میں ایک اچھی سی حویلی لے لوں گا، اچھے اچھے کپڑے پہنوں گا، بہت سے ملازم، مزے مزے کے کھانے۔ ارے واہ شیخ چلی، کیا ہی مزے ہوں گے۔ پھر میں باقی کی گائے بیچ کر زمیندار سے کہوں گا کہ سارا گاؤں مجھے بیچ دے۔ جب میں گاؤں خرید لوں گا تو پھر مجھے کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، میں بہت امیر ہو جاؤں گا۔ سارے گاؤں والے میری عزت کیا کریں گے۔ پھر میں ایک شاندار قیمتی گھوڑا خریدوں گا اور گاؤں میں گھومنے جایا کروں گا۔ سب لوگ مجھے سلام کیا کریں گے، میری عزت کیا کریں گے۔ ہر کوئی میرے نام کے نعرے لگا رہا ہوگا، شیخ صاحب زندہ باد، شیخ صاحب زندہ باد۔ اور میں ہاتھ ہلا ہلا کر ان نعروں کا جواب دے رہا ہوں گا۔ یہ سوچتے ہوئے شیخ چلی نے واقعی اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا جیسے کہ وہ لوگوں کے نعروں کا جواب دے رہا ہو، لیکن جیسے ہی اس نے اشارہ کیا دودھ کا کین زمین پر آ گرا اور سارے کا سارا دودھ زمین پر بہہ گیا۔ یہ سب کچھ دیکھ کر سیٹھ صاحب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور وہ غصے سے چیخ اٹھے، ارے شیخ چلی، تیرا ستیہ ناس ہو جائے، یہ تو نے کیا کر دیا ہے؟ شیخ چلی بولا، سیٹھ صاحب، آپ کا تو صرف دودھ کا کین گرا ہے، میرے تو سارے خوابوں کے محل گر گئے ہیں۔ یہ کہہ کر شیخ چلی نے گھر کی طرف دوڑ لگا دی اور سیٹھ صاحب اسے پیچھے آوازیں دیتے رہ گئے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ محض خیالی پلاؤ بنانے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، ہمیں اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے محنت کرنی چاہیے اور حقیقت کو کبھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔